दो कालिब यकजान कश्मीर और पाकिस्तान 5 फरवरी मजलूम कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी से इजहार यकजहती का दिन। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में यौम यकजहती कश्मीर मनाया जा रहा है। आजाद कश्मीर में रैलियां और इज्तिमात। मंगला पुल पर हजारों पाकिस्तानियों ने इंसानी हाथों की जंजीर बनाकर कश्मीरियों से मोहब्बत का इजहार किया। कोहाला पुल पर परचम कुशाई की तकरीब, 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। पुलिस की यादगार शोहदा पर सलामी। पाकिस्तान जिंदाबाद और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ मुजफ्फराबाद पहुंच गए। वज़ीर-ए-आज़म आजाद कश्मीर राजा फैसल मुमताज राठौर कहते हैं, मार्का हक के बाद मसला कश्मीर एक बार फिर दुनिया के नक्शे पर सामने आया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप भी इसका बरमला इजहार कर चुके हैं कि ये मसला 2 एटमी ताकतों के दरमियान है, जिससे पूरी दुनिया का अमन खतरे में पड़ सकता है। इस्लामाबाद, पेशावर, कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में यौम यकजहती कश्मीर पर रैलियां और इज्तिमात। इस्लामाबाद में चाइना चौक से डी चौक तक कश्मीरी आवाम से इजहार यकजहती रैली। वफाकी वजीर अमीर मकाम ने इस्लामाबाद में रैली से खिताब में कहा, कश्मीरियों को तनहा नहीं छोड़ेंगे। पाकिस्तान हर फोरम पर कश्मीरियों का मुकदमा लड़ता रहेगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का पेशावर में रैली से खिताब, कहा, अक़वाम मुत्तहिदा कश्मीरियों से किया हुआ वादा पूरा करे। कश्मीर की आज़ादी तक जिद्दोजहद जारी रहेगी। वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह ने कराची में रैली से खिताब में कहा, पाकिस्तानी कौम कश्मीर के मामले पर यकजुबान है। भारत का कश्मीर पर कब्जा आलमी ज़मीर के लिए संगीन चैलेंज है। सदर आसिफ जरदारी का यौम यकजहती कश्मीर पर पैगाम, कहा, कश्मीरी क़यादत की गिरफ्तारियां और मीडिया पर पाबंदियां काबिल मज़म्मत हैं। आलमी बरादरी भारत को इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां रोकने पर मजबूर करे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, जम्मू कश्मीर के हतमी मुस्तकबिल का फैसला कश्मीरी आवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक आज़ाद गैर जानिबदार राय शुमारी से होना है। पाकिस्तान कश्मीरी आवाम की आज़ादी की जिद्दोजहद में अपनी मुकम्मल इखलाकी, सिफारती और सियासी हिमायत जारी रखेगा। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने कहा, भारतीय कब्जे के बावजूद कश्मीरी आवाम की मज़ाहिमत उनके मौक़िफ़ की सच्चाई का सबूत है। बिलावल भुट्टो ने कहा, दुनिया की कोई ताकत कश्मीरियों को उनकी मंजिल आज़ादी से नहीं रोक सकती। यौम यकजहती कश्मीर पर अफवाद पाकिस्तान का कश्मीरी आवाम से गैर मुतज़लज़ल यकजहती का इजहार। फील्ड मार्शल, नेवल चीफ और एयर चीफ की कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी की मुकम्मल हिमायत। ISPR के मुताबिक अफवाद पाकिस्तान की मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों की शदीद मजम्मत। कहा, तनाज़ा कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक नागुज़ीर है। मसला कश्मीर के मुनसिफाना हल के बगैर जनूबी एशिया में पायदार अमन मुमकिन नहीं। आलमी बिरादरी कश्मीरी आवाम की तकालीफ कम करने के लिए अमली इक़दामात करे। अफवाद पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुराज़िम है। अफवाद पाकिस्तान कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ शाना बशाना खड़े हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बलूचिस्तान में ऑपरेशन रद्दुल फितना 1 कामयाबी से मुकम्मल कर लिया। पंचकोर और हरनाई में 41 दहशतगर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक बलूचिस्तान में मुनज़्ज़म कोऑर्डिनेटेड इंटेलिजेंस ऑपरेशंस किए गए। ऑपरेशन में फितना हिंदुस्तान के दहशतगर्द अनासर का खात्मा यकीनी बनाया गया। ऑपरेशन रद्दुल फितना 1 29 जनवरी को पंचकोर से शुरू किया गया। फोर्सेस के मौसर रद्द अमल से फितना हिंदुस्तान के बलूचिस्तान का अमन खराब करने के अज़ाइम नाकाम। ऑपरेशन में दहशतगर्द नेटवर्क्स की क़यादत, कमांड एंड कंट्रोल, ऑपरेशनल सलाहियत को नुकसान पहुंचा। इब्तदाई तज्ज़िये में दहशतगर्दों का बैरूनी मुआवनत और लॉजिस्टिक सपोर्ट के शवाहिद मिले। अमरीकी सदर ट्रंप का कहना है, अगर ईरान पर हमला न करते तो मशरिक़ वस्ता में अमन नहीं होता। NBC को इंटरव्यू में सदर ट्रंप ने कहा, ईरान को खबरदार कर चुके हैं, अगर दोबारा जोहरी प्रोग्राम शुरू करने की कोशिश की तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। ईरानी सुप्रीम कमांडर खामनाई को फिक्रमंद होना चाहिए। ईरान में मुजाहिरों के दौरान हमने ईरानी आवाम का साथ दिया है। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस कहते हैं, ईरान में सदर की कोई हैसियत नहीं, फैसले का इख्तियार सुप्रीम कमांडर के पास है। लेकिन ईरान अजीब मुल्क है, हम वहाँ हकीकी क़यादत से बात नहीं कर सकते। ये वाकई सिफारतकारी को बहुत मुश्किल बना देता है। सदर ट्रंप नए वर्ल्ड ऑर्डर की शुरुआत कर रहे हैं।
امریکہ اور ایران کے درمیان مذاکرات کل عمان میں ہوں گے۔ امریکہ اور ایران نے تصدیق کر دی۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا اسٹیو وٹکوف ایرانی حکام سے ملاقات کے لیے تیار ہیں۔ ایران کو بیلسٹک میزائلوں پر بات کرنا ہوگی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے ایکس پر لکھا امریکہ کے ساتھ جوہری مذاکرات جمعے کو صبح 10 بجے مسقط میں ہوں گے۔ تمام ضروری انتظامات کرنے پر عمانی بھائیوں کا شکریہ ادا کیا۔ سعودی عرب مصری ہم منصب سے فون پر بات بھی کی۔ ایران سے یورینیم واپس لینے کی تجویز زیر غور ہے۔ روسی وزارت خارجہ کے ترجمان دمتری پیسکوف کہتے ہیں ایران سے یورینیم واپس لینے کا معاملہ کافی عرصے سے ایجنڈے پر ہے۔ تہران کو اب فیصلہ کرنا ہوگا اسے کیا کرنا ہے۔ ایرانی سپریم کمانڈر کے مشیر علی شمخانی روسی تجویز کو مسترد کرتے ہوئے کہتے ہیں یورینیم بیرون ملک منتقل کرنے کا جواز نہیں بنتا۔ ایران افزودگی کو 20% تک کم کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، پھر اس مواد کو بیرون ملک منتقل کرنے کی ضرورت ختم ہو جائے گی۔ IAEA کے مطابق ایران کے پاس تقریباً 400 کلو گرام یورینیم ہے۔ پاکستان کا کالعدم BLA پر پابندی عائد کرنے کا مطالبہ۔ سلامتی کونسل اجلاس میں مستقل مندوب عاصم افتخار نے کہا دہشت گردی عالمی امن اور سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ کابل پر طالبان قبضے کے بعد دہشت گرد تنظیمیں پھر منظم ہوئی ہیں۔ کالعدم TTP اور BLA بیرونی سرپرستی سے پاکستان میں حملوں میں ملوث ہے۔ کالعدم BLA کے حالیہ حملوں میں بلوچستان میں 48 بے گناہ شہری شہید ہوئے۔ چین اور پاکستان کا انٹیلیجنس شیئرنگ اور سائبر کرائم تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ چین کے سفیر جیانگ جی ڈونگ کا وزارت داخلہ کا دورہ، وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات۔ چینی سفیر کی بلوچستان میں دہشت گرد حملوں کی شدید مذمت، کہا چین ہر قسم کی دہشت گردی کی مذمت کرتا ہے، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ محسن نقوی نے کہا بلوچستان میں دہشت گردی منظم منصوبے کے تحت کی گئی، چینی شہریوں اور منصوبوں کی حفاظت اولین ترجیح ہے، پاک چین دوستی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ انسداد دہشت گردی میں جدید چینی ٹیکنالوجی معاون ثابت ہوگی۔ دہشت گرد اور سہولت کاروں کو نہیں بخشیں گے، دہشت گردی یا تشدد کسی بھی جواز کے تحت قبول نہیں۔ چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا ریاست کے ریٹ پر حملہ کرنے والوں کو 2 ٹوک پیغام۔ دورہ کوئٹہ میں گفتگو، فیلڈ مارشل نے افسران اور جوانوں کی پیشہ ورانہ مہارت اور قربانیوں کو سراہا۔ CDF نے سیکیورٹی صورتحال اور آپریشنل امور کا جائزہ لیا۔ فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کے حملے ناکام بنانے سے متعلق آپریشنز پر بھی بریفنگ دی گئی۔ فیلڈ مارشل نے وزیر اعلیٰ بلوچستان کے ہمراہ CMH کوئٹہ کا دورہ کیا اور زخمی اہلکاروں کے بلند حوصلے اور غیر متزلزل عزم کو سراہا۔ سانحہ گل پلازہ کی تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن تشکیل، سندھ ہائی کورٹ نے عدالتی کمیشن بنا دیا، نوٹیفیکیشن جاری۔ جسٹس آغا فیصل گل پلازہ آتش زدگی کی تحقیقات کے لیے کمیشن کے سربراہ مقرر۔ کمیشن سانحہ گل پلازہ کی تحقیقات اور آگ لگنے کی وجوہات کا تعین کرے گا۔ جوڈیشل کمیشن 8 ہفتے میں تحقیقات مکمل کرے گا۔ لاہور میں عید سے پہلے عید، بسنت کا بخار 104، ہر گلی محلے میں پتنگوں کی بہار۔ رنگوں بھرے تہوار کو منانے کے لیے لاہوریوں نے فل تیاری کر لی، میوزک کے تڑکے کے ساتھ کھابوں کی بھی تیاری، بکنگ کرا لی، ڈھول والے بھی رنگ جمانے کو تیار۔ کل سے لاہور میں ہر سو ہوگا بو کاٹا۔ لاہور میں بسنت کے تینوں دن لوڈ شیڈنگ نہیں ہوگی۔ کہیں چالان نہ ہو جائے، کوئی پرچہ نہ کٹ جائے، لاہوریوں کے FIR سے بچنے کے نرالے انداز سوشل میڈیا پر مقبول۔ بسنت کے دوران موٹر سائیکل پر حفاظتی راڈ کے انوکھے حل نکال لیے۔ ایک موٹر سائیکل سوار نے وائپر کو حفاظتی راڈ بنایا تو کسی نے شاور راڈ بائک کے ہینڈل پر لگا لی۔ ایک صاحب نے تو موٹر سائیکل کے آگے تلوار باندھ دی۔ کچھ منچلے درخت کی شاخ اور بانس کو بھی رکاوٹ بنا کر موٹر سائیکل پر نکل آئے۔ یورپی یونین کے سفیر بھی لاہور یاترا پر نکلے۔ یورپی یونین کے سفیر ریمنڈرس کاروبلس موٹر سائیکل سوار کے ساتھ مختلف مقامات پر گئے۔ انہوں نے مال روڈ سے سفر کا آغاز کیا۔
یورپی سفیر نے باغ جناح سے اندرون دہلی گیٹ تک موٹر سائیکل بھی چلائی۔ اور T20 ورلڈ کپ پر آ رہا ہے پھر ہر لمحہ پرجوش، لیکن ایک نئے جوش اور جنون کے ساتھ۔ اس بار میزبانی کریں گے سابق کپتان لیجنڈری آل راؤنڈر شعیب ملک، جو پاکستان کی 2009 T20 وننگ ٹیم کا حصہ تھے۔ چیمپئنز ٹرافی 2017 میں بھی اہم کردار ادا کیا۔ کرکٹ ایکسپرٹ باسط علی، کامران اکمل، نجیب الحسنین اور شاہد ہاشمی کریں گے تبصرے تجزیے۔ کامیڈین عادی اور مصطفیٰ مسکراہٹیں بکھیریں گے۔ پروگرام کل سے روزانہ رات 11:03 پر ARY نیوز پر نشر ہوگا۔